अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं फ्री हिट। मैं हूं आसिफ खान और हम आज बात करेंगे उस ताज़ा खबर की जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से आई है दानिश कनेरिया और सलीम मलिक के हवाले से। पहले हम सलीम मलिक के केस का जायज़ा लेते हैं, फिर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उनको क्या कहा है और आगे उनके पास क्या रास्ता है मैं आपको बताता हूँ। सलीम मलिक साहब का केस अगर देखें तो वो जो मलिक कयूम इंक्वायरी शुरू हुई थी 1998 में और जो ख़त्म हुई जाकर 2000 में, उसके तहत सलीम मलिक पर ताहयात पाबंदी लगी और 10 लाख रुपए उन पर जुर्माना हुआ। उनके ऊपर जो इल्ज़ाम था वो आप सबको पता है, मैच फिक्सिंग के हवाले से उन पर इल्ज़ाम था। उनके साथ अताउर रहमान को भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाबंद किया। उनके अलावा दीगर क्रिकेटर्स पर जुर्माने आयद किए गए थे। सलीम मलिक गए अदालत में और उसके बाद लाहौर की सिविल कोर्ट ने उन्हें 2008 में इल्ज़ाम से बरी किया, यानी कि वो मलिक कयूम इंक्वायरी के तहत लगाए गए इल्ज़ाम से साफ़ हुए। लेकिन उसके बावजूद उनके सामने रास्ता उनको बंद मिला। जब उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का दरवाज़ा खटखटाया तो उस वक्त ये बताया गया पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से कि सलीम मलिक साहब, आप पर अप्रैल 2000 में इंग्लैंड में कुछ मशकूक मुलाकातों के हवाले से ICC को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अब वो मशकूक मुलाकातें क्या थीं जो हम तक इत्तलात आईं? लंदन में कुछ मुलाकातें की और उसमें मैच फिक्सिंग के हवाले से सलीम मलिक साहब पर यह इल्ज़ाम है कि उन्होंने बातचीत की और वो जो मुलाकात हुई थी वो साहब थे जिन्होंने अपने आप को अखबार का रिपोर्टर ज़ाहिर किया और सलीम मलिक साहब के साथ मुलाकात की और उस मुलाकात को मुकम्मल तौर पर रिकॉर्ड किया और उस मुलाकात में होने वाली गुफ्तगू का ट्रांसक्रिप्ट ICC के हवाले किया। अब अप्रैल 2000 की ये मुलाकातें हैं। वो ट्रांसक्रिप्ट ICC ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को दिया और ये कहा कि सलीम मलिक साहब से आप इस हवाले से वजाहत तलब करें। वो वजाहत मांगने के लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के उस वक्त के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर सुबहान अहमद ने सलीम मलिक साहब को ख़त लिखा और उसकी जवाब मांगा। उसके बाद फिर 2014 में सलीम मलिक साहब ने ख़त लिखा उस वक्त के चेयरमैन को और उन्होंने ये कहा कि वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ ताउन करने के लिए तैयार हैं, अपनी गलती तस्लीम करते हैं, शर्मिंदगी का इजहार करते हैं। वो सारी चीज़ उन्होंने लिखी, लेकिन रिहैब में वो फिर भी नहीं जा सके क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने फिर वो मौक़िफ़ दोहराया कि आप वही अप्रैल 2000 की मुलाकातों का ट्रांसक्रिप्ट के हवाले से जवाब दें। अब जब ताज़ा तरीन बंदगी का इजहार करते हैं, वो सारी चीज़ उन्होंने लिखी, लेकिन रिहैब में वो फिर भी नहीं जा सके क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने फिर वो मौक़िफ़ दोहराया कि आप वही अप्रैल 2000 की मुलाकातों का ट्रांसक्रिप्ट के हवाले से जवाब दें। अब जब ताज़ा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से रब्ता हुआ सलीम मलिक साहब का, तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उन्हें फिर वो सवालनामा दिया। अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ये कहता है कि सलीम मलिक साहब ने उन मशकूक मुलाकातों के सवालनामों का जवाब नहीं दिया है, जिसकी वजह से सूरत हाल अब भी जूं की तूं खड़ी है। जब तक वो जवाब नहीं देते कौन सी मुलाकातों का, अप्रैल 2000 में लंदन में होने वाली मशकूक मुलाकातों का, उस वक्त तक ये सूरत हाल आगे नहीं बढ़ेगी। तो ये स्टैंड स्टिल पे अब तक खड़े हैं, वहीं खड़े हैं जहां इससे पहले सलीम मलिक और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड खड़े थे। ये याद रहे कि मलिक कयूम इंक्वायरी ने जब सलीम मलिक को ताहयात पाबंद किया था, वो पाबंदी सिविल कोर्ट ने लाहौर की उठा ली है। तो उस हवाले से सलीम मलिक पे कोई पाबंदी आयद नहीं है। सलीम मलिक से कोई सवाल उस हवाले से नहीं पूछा जा रहा, बल्कि ये कुछ और मुलाकातें हैं, ये कुछ अलहदा मुलाकातें हैं जिनका दावा ICC पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ज़रिए कर रहा है कि उसका जवाब आप दें, तो फिर बात आगे जाती है। अब दूसरे साहब हैं दानिश कनेरिया। दानिश कनेरिया साहब का केस ये है कि 2009 में एक मुकाबला हुआ डरहम काउंटी का और एसेक्स काउंटी का। एसेक्स काउंटी की तरफ से दानिश कनेरिया खेलते हैं और 40 ओवर का ये मैच था। उसमें इल्ज़ाम ये था कि दानिश कनेरिया ने अपने साथी खिलाड़ी मरवन वेस्टफील्ड, जो डरहम के फास्ट बॉलर, राइट आर्म फास्ट बॉलर थे, उनको ये कहा कि एक ओवर में 14 रन आपने देने हैं। इस डील के एवज़ उनको कुछ हज़ार पाउंड्स की ऑफ़र की गई और ये कहा गया, जब केस बाद में चला, कि वो उनको अदायगी की भी गई और उसके बाद फिर उसके ऊपर पूरी एक इंक्वायरी हुई। पहले पुलिस इंक्वायरी हुई और उससे अदम सबूत की बिना पर दोनों को ही जाने दिया पुलिस ने, लेकिन बाद में इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड ने बाकायदा एक इंक्वायरी की और उसके बाद इंक्वायरी होते 2012 में ये फ़ैसला किया इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड ने कि दानिश कनेरिया ही वो आदमी हैं जिन्होंने एक यंग क्रिकेटर को मैच फिक्सिंग पर आमादा किया, स्पॉट फिक्सिंग पर कह लें आमादा किया, या क्रिकेट करप्शन पर आमादा किया। ये बहुत संगीन जुर्म इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड ने ये कहा कि है
اور اس جرم کی وجہ سے دانش کنیریا پر تاحیات پابندی عائد کی جاتی ہے۔ 2012 میں پابندی لگی۔ اب یہ ذہن میں رکھیے گا کہ دانش کنیریا کی پابندی کے بعد یہ بھی طے ہو گیا کہ تمام کرکٹ بورڈز جو آئی سی سی کے موجود ہیں، یہ آرٹیکل 9 ہے کوڈ کا، جو اینٹی کرپشن کوڈ ہے اس کا آرٹیکل 9 ہے کہ اگر ایک شخص پر اینٹی کرپشن کے تحت پابندی عائد کرتا ہے کوئی بورڈ، تو وہ تمام کرکٹ بورڈز اس پر عمل کرنے کے پابند ہوں گے۔ یہ آرٹیکل 9 ہے اینٹی کرپشن کوڈ کا، تو اس کے تحت پھر اب پوری دنیا میں دانش کنیریا پر کرکٹ کھیلنے پہ پابندی لگی۔ اس کے بعد دانش کنیریا نے میری اطلاع کے مطابق اس سال کے شروع میں بھی پاکستان کرکٹ بورڈ سے رابطہ کیا، اور مارچ 2020 میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو موجودہ چیف آپریٹنگ آفیسر ہیں، جن کا نام ہے سلمان نصیر، انہوں نے ایک 2 پیج کا خط دانش کنیریا کو لکھا، اور اس میں یہ لکھا کہ کیونکہ پاکستان کرکٹ بورڈ کا تعلق کوئی نہیں ہے آپ کی پابندی سے، اس لیے پاکستان کرکٹ بورڈ اس پابندی کو اٹھانے میں کچھ مدد نہیں کر سکتا، اور اس کے علاوہ جو ریہیبلیٹیشن کا پروسیس ہوتا ہے، جب بھی آپ پابندی ختم کرتے ہیں تو چاہے شرجیل ہوں، چاہے سلمان ہوں، چاہے عامر ہوں، چاہے کوئی اور ہو، وہ ریہیب کے ایک پروسیس سے گزرتا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ کرکٹنگ سرگرمیوں میں واپس آتا ہے۔ تو پاکستان کرکٹ بورڈ نے مارچ 2020 میں ایک واضح خط لکھ دیا تھا، لیکن اب سے تقریباً مہینہ پہلے دانش کنیریا نے اپنے وکیل کے ذریعے پاکستان کرکٹ بورڈ کو ایک مرتبہ پھر یہ آگاہ کیا یا یہ درخواست کی پاکستان کرکٹ بورڈ سے کہ ان کے معاملے کو بطور پاکستانی سابق کرکٹر پاکستان کرکٹ بورڈ ان کی معاونت کرے، اس معاملے کو دیکھے، اپنا انفلوئنس استعمال کرے، آئی سی سی سے بات کرے، ان کو ریہیب کے اندر جانے کی اجازت دے، اور بہت ساری چیزیں انہوں نے لکھی، لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ نے اس کا باضابطہ جواب دینا مناسب میرا خیال ہے اس لیے سمجھا کیونکہ انہوں نے آفیشل پاکستان کرکٹ بورڈ سے ایک رابطہ کیا تھا۔ تو اب جو جواب پاکستان کرکٹ بورڈ کی طرف سے دانش کنیریا کو گیا ہے وہ بھی یہی ہے کہ آپ وہی راستہ لیجئے، آپ انگلش کرکٹ بورڈ کے پاس جائیے، انگلش کرکٹ بورڈ سے یہ بات کریں، اگر انگلش کرکٹ بورڈ ریہیب میں لینے میں آمادہ ہوتا ہے تو پھر پاکستان کرکٹ بورڈ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اگین دیٹ آرٹیکل 9 آف دی اینٹی کرپشن کوڈ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر اینٹی کرپشن کے تحت اینٹی کرپشن کے لا کو وائلیٹ کرنے کی وجہ سے اگر کسی کھلاڑی کو کوئی سزا ملتی ہے تو وہ دنیا کے تمام کرکٹ بورڈز اس پر اس کی پابندی کرنے کے پابند ہوتے ہیں۔ تو دانش کنیریا بھی بالکل وہیں کھڑے ہیں جہاں وہ پہنچے تھے اس سے پہلے، آج سے 9 سال پہلے، آج سے 10 سال پہلے، جہاں وہ کھڑے تھے جب ان پہ پابندی لگی تھی 2012 میں۔ اس وقت سے بطور پاکستانی سابق کرکٹر پاکستان کرکٹ بورڈ ان کی معاونت کرے، اس معاملے کو دیکھے، اپنا انفلوئنس استعمال کرے، آئی سی سی سے بات کرے، ان کو ریہیب کے اندر جانے کی اجازت دے، اور بہت ساری چیزیں انہوں نے لکھی، لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ نے اس کا باضابطہ جواب دینا مناسب میرا خیال ہے اس لیے سمجھا کیونکہ انہوں نے آفیشل پاکستان کرکٹ بورڈ سے ایک رابطہ کیا تھا۔ تو اب جو جواب پاکستان کرکٹ بورڈ کی طرف سے دانش کنیریا کو گیا ہے وہ بھی یہی ہے کہ آپ وہی راستہ لیجئے، آپ انگلش کرکٹ بورڈ کے پاس جائیے، انگلش کرکٹ بورڈ سے یہ بات کریں، اگر انگلش کرکٹ بورڈ ریہیب میں لینے میں آمادہ ہوتا ہے تو پھر پاکستان کرکٹ بورڈ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اگین دیٹ آرٹیکل 9 آف دی اینٹی کرپشن کوڈ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر اینٹی کرپشن کے تحت اینٹی کرپشن کے لا کو وائلیٹ کرنے کی وجہ سے اگر کسی کھلاڑی کو کوئی سزا ملتی ہے تو وہ دنیا کے تمام کرکٹ بورڈز اس پر اس کی پابندی کرنے کے پابند ہوتے ہیں۔ تو دانش کنیریا بھی بالکل وہیں کھڑے ہیں جہاں وہ پہنچے تھے اس سے پہلے، آج سے 9 سال پہلے، آج سے 10 سال پہلے، جہاں وہ کھڑے تھے جب ان پہ پابندی لگی تھی 2012 میں۔ اس وقت سے لے کے اب تک وہ بھی وہیں پہنچے ہیں۔ لیکن ایک چیز اور دانش کے کیس میں آپ یاد رکھیں کہ 2018 میں دانش کنیریا نے ایک ٹی وی چینل کو انٹرویو دیا تھا، غیر ملکی ٹی وی چینل تھا، اور اس پہ انہوں نے اپنے اس جرم کا اعتراف کیا تھا اور معافی مانگی تھی اور کہا تھا کہ ان سے غلطی ہوئی ہے۔ لیکن اگر آپ اینٹی کرپشن کے قانون دیکھیں تو اس میں جو اعتراف جرم ہے وہ اس کے لیے جگہ ٹھیک ہونا بڑا ضروری ہے۔ اگر انگلش کرکٹ بورڈ نے پابندی لگائی ہے تو اعتراف جرم انگلش کرکٹ بورڈ کے سامنے ہوگا، اگر پاکستان کرکٹ بورڈ نے پابندی لگائی ہے، آئی سی سی نے پابندی لگائی ہے، تو پھر اعتراف جرم ان کے سامنے ہوگا۔ تو یہاں پر یہ کچھ چیزیں ہیں جو دونوں ہی کھلاڑی جو قانونی راستہ ہے، جو مناسب ایک چیز رہ گئی ہے قانون کے حوالے سے، اگر قانونی راستہ لیں دونوں ہی، سلیم ملک صاحب ہوں، دانش کنیریا صاحب ہوں، لیکن ان کے راستے میں ایک رکاوٹ ہے کہ انہوں نے ایک معاملہ ٹھیک طرح سے حل نہیں کیا۔ سلیم ملک صاحب کے حوالے سے جو سوال نامہ ہے
पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो उन्हें दिया है, जो आईसीसी ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को दिया था, उसका जवाब ताहाल नहीं मिला है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को। ये कहना है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का। और दानिश कनेरिया के हवाले से, दानिश कनेरिया पीसीबी का दरवाज़ा खटखटाकर कोई कानूनी रास्ता नहीं ले रहे हैं, उससे उनको कोई फ़ायदा नहीं होगा, ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का कहना है। और ये भी मशवरा दिया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कि दानिश कनेरिया को चाहिए कि वो बरतानवी क्रिकेट बोर्ड से इस हवाले से रब्ता करें।